बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आई होप के बिल्कुल ठीक होंगे और खुशबाश होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पत्ता पापड़ बनाने का तरीका। इसको आप पत्ता पीठे के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं, ये सिर्फ चंद अज्जा से तैयार हो जाएगा। इसके लिए आप आधी प्याली चावल लें, इसको आप भिगो दें। अगर आप कच्चे चावल इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसको आप 5-6 घंटे या बेहतरीन रिजल्ट के लिए रात भर के लिए भिगो कर रख दें। आप चावल के आटे के साथ भी ये बना सकते हैं या उबले हुए चावलों से भी ये तैयार कर सकते हैं। आप देखें भिगोने से चावल जो हैं वो नरम हो चुके हैं। इसका पानी उतार लें। अब हाथ लगाते ही चावल जो हैं वो टूटना शुरू हो चुके हैं। अब आप इसका पेस्ट बना लें। इसके लिए आप इसको ब्लेंडर में डालें और साथ में थोड़ा सा पानी डालकर इसका ढक्कन बंद करके इसका अच्छी तरह पेस्ट बना लें। आप चाहें तो इसको सेल बूटे में भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन इधर क्योंकि मैं ब्लेंडर में इस्तेमाल कर रही हूँ, अच्छी तरह इसका पेस्ट बनाकर दिखाती हूँ। इसको आप 2-3 मिनट तक अच्छी तरह ब्लेंड करें ताकि इसका बेहतरीन पेस्ट तैयार हो जाए। इसके अंदर चावल जो हैं वो बिल्कुल भी ना रहें। बेहतर होगा कि आप इसको छान लें ताकि इसके अंदर जो चावल के ज़रे हैं इसको आप अच्छी तरह मैच कर सकें। इनको आप दोबारा से ब्लेंडर में डालकर या आप इसको मैश करके इसका पेस्ट बनाकर इसमें शामिल करें। इस तरह से इसका पेस्ट जो है वो बेहतरीन और हमवार तैयार होगा। इसको आप छानने के साथ, मलमल के कपड़े के साथ या किसी भी ऐसी चीज़ के साथ इसका आप छान कर इसका पेस्ट जो है वो निकाल लें। आप देखें इस तरह इसका पेस्ट जो है वो कितना अच्छा और बेहतरीन तैयार हुआ है। अब आप इसके अंदर 2 चम्मच मैदा या आटा डाल लें। मैदा डालने से पेस्ट जो है वो हमवार हो जाएगा। इससे पीठा या पापड़ जो हैं वो बेहतरीन तैयार होंगे। इसको आप अच्छी तरह मिक्स करें। हैंड मिक्सर के साथ या चम्मच के साथ आप इसको अच्छी तरह मिक्स करें और इसका नॉर्मल सा अमेज़ा बना लें, बटर बना लें जो ना ज़्यादा पतला हो और ना ज़्यादा गाढ़ा हो। फिर आप इसमें नमक आधा चम्मच शामिल करें। अगर आपको चीनी पसंद है, मीठा पसंद है तो आप इसमें 2 चम्मच मीठा भी डाल सकते हैं। इस तरह आप इसको पीठे के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको पापड़ के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप सिर्फ नमक के साथ ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं। इसको आप खूब अच्छी तरह मिक्स करें। ख्याल रहे कि बटर जो है वो ज़्यादा पतला ना हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा हो। इस तरह का नॉर्मल सा बटर तैयार करें। अब आप इसको 2 या 3 मुख्तलिफ बाउल में डाल लें। थोड़ा थोड़ा करके आप इसको 3 बाउल में डाल लें ताकि आप इसके अंदर 3 मुख्तलिफ कलर जो हैं वो इस्तेमाल कर सकें। कुछ आप वाइट रहने दें। अब आप इसके अंदर मुख्तलिफ कलर ग्रीन, रेड, येलो, इनको डालने के बाद आप इसको मिक्स करें। अगर आपको कलर पसंद नहीं तो आप सिर्फ वाइट ही ये पापड़ या पीठा जो है वो बना सकते हैं। इसको आप अच्छी तरह मिक्स कर लें ताकि कलर जो है वो अच्छी तरह अपना रंग छोड़ जाएं। ख्याल रहे कि हर बाउल को आप अलग अलग चम्मच के साथ मिक्स करें। एक ही चम्मच जो है वो सब के लिए इस्तेमाल नहीं करना। इसको आप अच्छी तरह तैयार करें। अब आप इस तरह के पत्ते जिनकी शाखें जो हैं वो नुमायाँ हों, इनको आप ले लें। इनको आप धोकर अच्छी तरह साफ़ कर लें। इसका पानी जो है वो ऊपर से खुश्क कर लें। पत्ते जो हैं वो प्लेन इस्तेमाल नहीं करने। आपने इस तरह के पत्ते लेने हैं जिनकी शाखें जो हैं वो नुमायाँ नज़र आ रही हों। इनका पानी खुश्क करने के बाद अब आप इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगा लें ताकि बाद में पापड़ तारते हुए आसानी रहे। अब आप चम्मच के साथ इसके ऊपर पेस्ट जो है वो अच्छी तरह लगाएं। ख्याल रहे कि पेस्ट की तह को आपने ज़्यादा मोटा नहीं करना और ना ही ज़्यादा पतला करना है। चम्मच के साथ आप इसके ऊपर पेस्ट लगाने के बाद आप पत्ता सीधा करके एक्स्ट्रा पेस्ट जो है वो उतार दें। देखें इस तरह से आप इसको तैयार करें। इसे तैयार करके आप एक साइड पे रखें। अब मैं आपको मुख्तलिफ पत्ते जो हैं वो तैयार करके दिखाती हूँ।
یہ ریسپیز بہت ہی مزیدار ہے۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ آپ اس کو بنا کر سال بھر کے لیے محفوظ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو سال بھر کے لیے محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو اچھی طرح دھوپ میں 2-3 دفعہ خشک کریں اور پھر محفوظ کریں۔ بہتر ہوگا کہ آپ درمیان میں وقفے وقفے سے اس کو دھوپ لگاتے رہیں۔ اس طرح اس کا رنگ، کلر اور ذائقہ جو ہے وہ خراب نہیں ہوگا۔ اب میں آپ کو ہر کلر کے پتے جو ہے وہ بنا کے دکھاتی ہوں۔ 1-1 2-2 پتا ہر کلر کا آپ کو تیار کر کے دکھاتی ہوں۔ اسی طرح سارے کلر کے سارے پتے باقی جو ہے وہ آسانی سے تیار کر سکیں۔ دیکھیں اس طرح پتوں کو آپ تیار کریں اور ایکسٹرا پیسٹ جو ہے وہ آپ اتار دیں۔ سارے کلر کے پتے بنانے کے بعد اب میں آپ کو ایک پتا وائٹ بھی تیار کر کے دکھاتی ہوں تاکہ ہر کلر کا پتا آپ اپنی آنکھوں سے تیار ہوتا دیکھ سکیں۔ اس طرح ان سب کو تیار کرنے کے بعد اب آپ پانی کو گرم کریں۔ ان کو بھاپ دینے کے لیے پہلے آپ دیگچی یا کسی بھی برتن میں پانی گرم کریں۔ اس کے اوپر آپ جالی، ململ کا کپڑا یا کوئی بھی اسٹیمر پلیٹ وغیرہ جو ہے وہ اس کے اوپر رکھیں۔ اس کے اوپر آپ پتوں کو سیٹ کریں۔ پتوں کو آپ اس طرح سیٹ کریں کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ نہ ہو، ساتھ ساتھ تھوڑے تھوڑے وقفے سے اس کو سیٹ کرتے جائیں۔ اس کو آپ آدھے منٹ تک بھاپ میں پکنے دیں۔ اس کو زیادہ بھاپ دینے کی ضرورت نہیں، یہ 30 سیکنڈ میں ہی تیار ہو جائیں گے۔ آپ دیکھیں 30 سیکنڈ کے بعد پتا جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے۔ اس کو آپ الگ کر کے ایک سائڈ پہ رکھتے جائیں تاکہ یہ خشک ہو جائے، نارمل حالت میں ہو جائیں۔ اس طرح آپ ان پتوں کو الگ کرنے کے بعد باقی پتے بھی اسی طرح وقفے وقفے سے تیار کرتے جائیں۔ اسی عمل کے ساتھ آپ سارے پتے جو ہیں وہ تیار کریں۔ پہلے آپ سارے پتے جو ہیں وہ بھاپ میں تیار کر لیں اور پھر آپ ان کو نارمل حالت میں ہونے پر اس کو الگ کر لیں۔ اب آپ ایک سائڈ سے اس کو الگ کرنا شروع کریں تو یہ آسانی کے ساتھ الگ ہوتا جائے گا۔ دیکھیں اس طرح آپ اس کو احتیاط سے الگ کریں تو یہ آسانی سے الگ ہو جائے گا، ٹوٹے گا نہیں۔ اس طرح سے آپ اس پتوں کو الگ کر لیں۔ 1-2 پتا میں آپ کو الگ کر کے دکھاتی ہوں تاکہ آپ باقی پتے بھی اسی طرح الگ کر سکیں۔ آپ اس کو ایک سائڈ سے پکڑ کر احتیاط سے آپ اس کو الگ کرتے جائیں تو یہ پتے سے الگ ہونا شروع ہو جائے گا اور بہترین شکل میں تیار ہوگا۔ اسی طرح آپ سارے پتوں کو ایک ایک کر کے الگ کر لیں۔ ان کو الگ کرنے کے بعد اب آپ ان کو دھوپ میں خشک کریں۔ اس کو زیادہ دھوپ لگانے کی ضرورت نہیں، یہ 2-3 گھنٹے میں ہی تیار ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ اس کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو اچھی طرح پورا دن یا 2 دن اس کو اچھی طرح خشک کریں۔ جب پتے اچھی طرح خشک ہو جائیں تو ان کو اکٹھا کر لیں۔ آپ دیکھیں کتنے اچھے بہترین پتے جو ہیں وہ تیار ہوئے ہیں۔ اب آپ اس کو ایئر لاک ڈبے میں رکھ کر آپ اسے سال بھر کے لیے محفوظ کر سکتے ہیں تاکہ جب چاہیں آپ آسانی کے ساتھ ان کو فرائی کریں اور ان کے مزے سے لطف اندوز ہو سکیں۔ اب ہم کچھ پتے جو ہیں وہ فرائی کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ گھی یا آئل کو گرم کریں اور پھر آپ نارمل آنچ پر اس کو اچھی طرح فرائی کریں۔ خیال رہے کہ اس کو آپ نے زیادہ دیر تک فرائی نہیں کرنا، اس کو آپ بس ڈالتے ہی الگ کر لینا ہے۔ اس طرح ان کا کلر جو ہے وہ خراب ہو جائے گا اور ذائقہ بھی چینج ہو جائے گا۔ اس کو آپ آئل میں ڈالتے ہی 1-2 دفعہ آپ نے اس کو حرکت دینی ہے اور پھر آپ نے اس کو الگ کر لینا ہے۔ آپ کو انشاءاللہ ریسپیز پسند آئے گی۔ مجھے اجازت دیں اس دعا کے ساتھ کہ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی اور مزیدار ریسپیز کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔